शादी शुदा बेटियों का नसीब अगर खराब हो तो वो हर नमाज के बाद कुरान पाक की ये एक सूरत पढ़ लिया करें। उनके नसीब का सितारा बुलंदियों पर पहुंच जाएगा। ससुराल में उनकी तमाम मुश्किलात दूर होंगी। ससुराल वालों की आंखों का तारा बन जाएंगी और उनकी हर हाँ में हाँ और ना में सबकी ना हुआ करेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा और हजरत अली करमुल्लाह वजहू का एक वाक़या बुखारी शरीफ की रिवायत में मौजूद है। एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी से मिलने गए। अली रजी अल्लाह तआला अन्हु घर में नहीं थे। पूछा, तुम्हारा खाविंद किधर है? बीबी फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई झगड़ा हो गया था तो नाराज होकर चले गए हैं। बस आपस में कोई मामला मियाँ बीवी का हो जाता है, फितरी बात है। या रसूल अल्लाह, कोई झगड़ा हो गया था हमारा तो वो नाराज होकर चले गए हैं, शायद मस्जिद में सोए हुए होंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए मस्जिद में। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद में सोए हुए थे। आप नंगी जमीन पर सोए हुए हैं और बदन पर मट्टी लगी हुई है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी मोहब्बत से वहाँ बैठे हाथ से झाड़ रहे हैं। कोम या अबी तुराब, कोम या अबी तुराब, ओ मट्टी वाले उठ, ओ मट्टी वाले उठ। जाकर दामाद को राजी करके वापस लाए कि यहाँ क्यों पड़े हो, चलो घर। अबू तुराब का वैसे मतलब है खाक आलूद, खाकसार, लेकिन हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मुझे सबसे ज्यादा ये कुनियत पसंद आती है। जब मुझे कोई अबू तुराब कहता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि ये मुझे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दिन किसी ने खबर दी आकर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में कि अबू जहल की बेटी मुसलमान हो चुकी थी और मदीना मुनव्वरा हिजरत करके आ चुकी थी और मुसलमान नौजवान लड़की थी। ये खबर मशहूर हुई कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु उससे निकाह करना चाहते हैं। हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा तक पहुंची बात तो परेशान हुई, क्योंकि ये एक फितरी बात है, औरत परेशान होती है। और फिर अबू जहल की बेटी, इन दोनों ने वो दौर इकट्ठे देखा था, 12-13 साल का अजियत का दौर। वो जो ओझड़ी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर डाली गई थी, हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने आकर हटाई थी, तो ख्याल हुआ कि मेरा उसके साथ गुजारा नहीं होगा, यानी अबू जहल की बेटी के साथ। पिछली बातें याद आएंगी ख्वाह आपस में, तो जाकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, ये पता चला है कि आपका अमजाद अबू जहल की बेटी आई है, उससे शादी करना चाहता है, तो आप कोई बेटियों का ख्याल भी किया करते हैं कि नहीं? बेटी बाप से कह रही है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर फरमाया कि नहीं भाई, नबी की बेटी और अबू जहल की बेटी एक घर में नहीं आएंगी। बुखारी शरीफ की रिवायत है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हैं, बेटी पता लेने आई है। उस वक्त तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाकी तीनों बेटियां फौत हो चुकी थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के वक्त एक ही बेटी जिंदा थी, वो भी 6 महीने रही। बाद में हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा बेटी अब्बा जी का हाल पूछने आई है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर बैठ गए, सर पर हाथ फेरा, बिठाया पास जैसे बाप बेटियों को बिठाते हैं। बैठे बैठे हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के कान में कोई बात कही तो फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा रोने लग गई। थोड़ी देर के बाद फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करीब करके कान में बात कही तो खुश हो गई। जब वहाँ से फारिग हुई तो मैंने अलग बुलाकर पूछा, बेटी फातिमा, मुझे भी बताइए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे थे? उन्होंने कहा, अम्मा जी, अब्बा जी ने कान में कहा था, जो बात कान में कही जाए वो क्या होती है, राज होती है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद काफी दिन गुजर गए तो हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फिर बुलाया, मैं तुम्हें माँ होने का वास्ता देती हूँ, बेटी बताओ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था? कहा, हाँ अब बताती हूँ आपको। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कान में कहा था कि फातिमा, मैं शायद एक आध दिन इसी बीमारी में जा रहा हूँ, बेटी को बाप की वफात की इतला मिले तो बेटी क्या करेगी?
इसलिए मैं रोने लगी। थोड़ी देर के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि परेशान हो रही है ज्यादा, तो कान में कहा कि बेटी, मेरे बाद सबसे पहले तुम मेरे पास आओगी। तो खुश हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफात की खबर दी है तो बेटी रोने लग गई है, और बेटी को उसकी वफात की खबर दी है तो वो खुश हो गई है। ये बाप बेटी का मामला था। ये हदीसें बाप बेटी के ताल्लुक को भी बयान करती हैं, बेटी के अपने शौहर के साथ ताल्लुक को भी बयान करती हैं, शौहर के अपनी बीवी के साथ ताल्लुक को भी बयान करती हैं, और सौतेली माँ और बेटी का बाहमी ताल्लुक भी बयान करती हैं। इसी तरह एक ससुर का अपने दामाद के साथ क्या ताल्लुक होना चाहिए वो भी बयान करती हैं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बहैसियत एक शौहर के अपनी बीवी को कभी चीखने और चिल्लाने के अंदाज में नहीं पुकारा। नाराजगी हो भी गई तो शौहर ने बीवी की बातें घर से बाहर किसी से बयान ना की और खुद को बीवी से अलग कर लिया। बीवी के वालिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो आपने फौरन दामाद को मना लिया और घर ले गए। बीवी यानी फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने शौहर की कोई बात किसी के साथ बयान ना की। ये होता है मियाँ और बीवी का ताल्लुक कि अगर बाहम कोई इख्तलाफ राय भी हो तो घर के कमरे तक वो इख्तलाफ महदूद रहा। बाहर वाले अपने तमाम रिश्तों के लिए मियाँ बीवी बाहिम एक दूसरे का लिबास बन गए। कभी कोई बात बाहर ना की। अगर सोचा जाए तो इन पाक हस्तियों के बाहमी इख्तलाफात कैसे हो सकती हैं जिनके दिन का आगाज अल्लाह के पाक कलाम से होता हो और रातें अल्लाह के जिक्र से मुअत्तर रहती हों। ये सब उम्मत को सिखाने के लिए बयान फरमाया गया है कि मियाँ बीवी में बाहमी इख्तलाफ हो तो क्या रवैया अपनाना चाहिए और घर वालों का क्या अंदाज होना चाहिए। और ये भी मालूम होता है कि जिन दिलों में कुरान बसता हो, अल्लाह का कलाम बसता हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान बसता हो, तो उन दिलों में बात सिर्फ इख्तलाफ राय तक ही महदूद रहती है और ये इख्तलाफ बाहमी नफरतों, कदूरतों और लड़ाई झगड़ों तक नहीं पहुँचता। अल्लाह के कलाम में बड़ी ताकत है। अल्लाह के पाक कलाम की बड़ी अजमत है। जिन घरों में अल्लाह के कलाम की तिलावत की जाती हो वहाँ पर शयातीन डेरे नहीं लगाते और उनमें नफरतें नहीं फैलाते। अगर जवान शादीशुदा बेटी अपने ससुराल में खुश नहीं है और ससुराल वाले उसके रास्ते में तकलीफें, मुसीबतें और रुकावटें डाल रहे हैं, उसके रास्ते में रोड़े अटका रहे हैं, बात बेबात उसकी इज्जत नफ्स पर हमला कर रहे हैं, उसकी मामूली से मामूली खता को भी बड़े से बड़ा गुनाह करार देकर उसे ताना और तशनीद करते हैं और रिश्तेदारों में उसकी हर बात को उछालते हैं, तो बेटी से कहें कि कुरान पाक की एक सूरत रोजाना पढ़ लिया करे और अगर हो सके तो हर नमाज के बाद जाए नमाज पर बैठे बैठे ये एक सूरत तिलावत कर लिया करे, तो इंशाअल्लाह उसके तमाम मामलात खुद ब खुद अल्लाह के फजलो करम से हल होने लग जाएंगे। अल्लाह की गैबी मदद उसके मामलात में शामिल हाल हो जाएगी। बेटी को सताने वाले खुद ब खुद उसकी इज्जत करने पर मजबूर हो जाएंगे। बेटी के रास्ते में आने वाली रुकावटें और तकलीफें अल्लाह खुद दूर फरमाते जाएंगे और हर मामले में आसानियां पैदा होने लग जाएंगी, क्योंकि अल्लाह के कलाम में बड़ी तासीर है, अल्लाह के कलाम की बड़ी बरकतें हैं और अल्लाह की तरफ से खुशहालियां बेटी के मुकद्दर में शामिल हो जाएंगी। बड़ी बड़ी आफात दुआओं की बरकत से टल जाती हैं, बड़ी बड़ी तकलीफें दूर हो जाती हैं और ये कुरान पाक की एक ऐसी सूरत है कि जो बड़े बड़े जालिमों और हासिदों के शर से इंसान को महफूज रखती है। ये सूरत इंसान के रोजमर्रा के तमाम मामलात को इंसान के लिए आसान बना देती है। इस सूरत की तिलावत करने से मर्द और औरत दोनों के तमाम मामलात आसान हो जाते हैं, बल्कि उनकी औलादों के भी तमाम मामलात आसान हो जाते हैं। अल्लाह पाक कुरान पाक की इस सूरत को पढ़ने की बरकत से औलादों को भी कामयाबियां और कामरानियां अता फरमाते हैं। हमारे जानने वालों में एक बूढ़े बुजुर्ग हैं जिन्होंने अपनी जवान बेटी की शादी बज़ाहिर एक शरीफ खानदान में कर दी, लेकिन नहीं मालूम था कि शादी के बाद घर की खवातीन का रवैया नई नवेली दुल्हन के साथ कैसा होगा। शौहर तो बीवी का ख्याल रखता, लेकिन सास और नंदे शादी के फौरन बाद से अपने अपने कमरों में डेरे डालकर बैठ गईं। उस बेचारी बहू के जिम्मे पूरे घर का काम काज डाल दिया गया।
گھر کے تمام افراد کے کپڑے دھونے، استری کرنے، جوتے موزے تیار کرنے، گھر کی صفائی ستھرائی اور روٹی سالن الغرض گھر کے ہر کام کی ذمہ داری بہو پر ڈال دی گئی۔ ساس سسر زبان کے تیز نکلے، معمولی بھول چوک پر بہو کو اس کی پچھلی تمام نسلوں کا عطا پتہ یاد کروا دیتے۔ چند مہینوں میں پورے گھر کی ذمہ داریاں سنبھالنے کی وجہ سے ان بزرگ کی بیٹی سوکھ کر کانٹا ہو گئی اور بیمار رہنے لگی۔ بیچارے اپنی عزت کے سبب بیٹی کو گھر بھی نہیں بٹھا سکتے تھے اور سسرال والوں نے اس کا جینا ویسے ہی حرام کر رکھا تھا۔ پھر ایک دن ان بزرگ کی داڑھی بھیگ گئی اپنی بیٹی کا احوال بتاتے ہوئے، اور ہمارے والد محترم نے انہیں ہر طرح سے تسلی و تشفی بھی دی اور کلام اللہ کا یہ ایک خاص عمل بھی بتایا جو انہوں نے اپنی بیٹی کو کرنے کے لیے کہا۔ بیٹی نے پوری توجہ اور دھیان سے اپنی تمام مشکل کو اپنے سامنے رکھتے ہوئے دل کی گہرائیوں سے یہ عمل کیا، اللہ سے دعا کی تو چند ہی دنوں میں اس کے گھر کے حالات بدلنے لگے۔ وہی ساس سسر جو بہو کو کبھی پیار اور محبت سے نہ بلاتے، بہو کے لیے ان کے دل نرم ہونے لگے، الٹا وہ اپنی جوان بیٹیوں کے ہر وقت کمروں میں بیٹھے رہنے اور کام کاج کو ہاتھ نہ لگانے پر بیٹیوں کو ملامت کرنے لگے۔ چند مہینوں میں ہی ہمارے وہ عزیز بزرگ بیٹی کی جانب سے بڑے خوش نظر آنے لگے۔ ان کے دل کو سکون حاصل ہوا جب ان کی بیٹی ان کے گھر میں خوشی خوشی آتی اور انہیں بتاتی کہ اب میری ساس نے اپنی دونوں بیٹیوں کی ڈیوٹیاں لگا دی ہیں، ہمارے کام آپس میں بڑھ چکے ہیں اور اب اس اکیلی پر پورے گھر کا بوجھ نہیں رہا۔ شوہر بھی ہر معاملے میں اپنی بیوی کا ساتھ دینے لگا ہے اور یوں ان بزرگ کی بیٹی اپنے گھر میں خوشحال ہو چکی ہے۔ دوستو، ہمارے والد محترم نے ان بزرگ کو جو عمل بتایا تھا وہ قرآن پاک کی ایک فضیلت والی سورت اور ایک قرآنی آیت کا عمل ہے۔ یہاں یہ بھی واضح کر دوں کہ قرآن پاک کی ہر سورت اور ہر ایک آیت فضیلت اور برکت والی، معزز و محترم ہے۔ ایک روز والد محترم سے قرآنی صورتوں کے متعلق بات ہو رہی تھی کہ کون کون سی صورتیں زیادہ بابرکت ہیں اور انہیں زیادہ پڑھا جانا چاہیے، تو والد محترم نے بتایا کہ بیٹا، قرآن پاک کی مثال ایک ایسے صندوق کی سی ہے جو مختلف اقسام کے زیورات سے بھرا ہوا ہے۔ جب آپ اس صندوق کو کھولتے ہیں تو اس کے اندر موجود ہر ایک زیور اپنی مثال آپ ہے۔ آپ جس بھی زیور کو اپنے ہاتھوں پر رکھتے ہیں، آپ کے ہاتھ اس زیور کی چمک اور دمک سے جگمگا اٹھتے ہیں۔ اسی طرح قرآن پاک کی ہر سورت اللہ کے نور سے منور اور مزین ہے۔ جس سورت کو بھی پڑھو گے تو اس کی چمک دمک اور اس کے نور سے تمہاری زندگیاں روشن اور منور ہو جائیں گی۔ لیکن یہاں قرآن پاک کی جس سورہ مبارکہ کی بات ہو رہی ہے وہ سورہ یاسین پاک ہے۔ سورہ یاسین انتہائی برکتوں، فضیلتوں اور رحمتوں والی سورت ہے۔ جو بیٹیاں اپنے سسرال میں خوش نہیں ہیں اور جن کو یہ لگتا ہے کہ ان کا مقدر ہی خراب ہو چکا ہے اور اب ان کی پوری زندگی اسی خراب مقدر کے ساتھ گزرنے والی ہے، تو ایسی بیٹیاں اور ایسی شادی شدہ بہنیں سورہ یاسین اور ایک قرآنی آیت کا یہ عمل لازمی کریں۔ ان کی زندگی بدل جائے گی اور سنور جائے گی، انہیں زندگی میں حقیقی خوشیاں نصیب ہونا شروع ہو جائیں گی۔ عمل کا مکمل طریقہ جان لیجئے کہ سب سے پہلے اپنی بیٹیوں سے کہیں کہ وہ اپنی مصروف ترین زندگی میں سے چند منٹ نکال کر نماز پنجگانہ کی پابندی کرنا شروع کر دیں۔ نماز کو اس کے مقررہ وقت پر ادا کرنے کا اپنا معمول بنا لیں، خواہ کوئی بھی کام کر رہی ہوں، خواہ کتنا بھی اہم اور ضروری کام ہو۔ جب نماز کا وقت ہو جائے تو سارے کام ایک طرف کر کے اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جائیں۔ نماز خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرنے میں ہمیشگی اور پختگی ہونی چاہیے۔ جیسے ہی نماز ادا کر لیں تو وہیں جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے سورہ یاسین کی تلاوت شروع کر دیں۔ یہاں یہ بات بھی واضح کر دوں کہ جن بزرگ کو ان کی بیٹی کی پریشانی میں یہ عمل بتایا گیا تھا تو انہیں یہ بھی نصیحت کی گئی تھی کہ بیٹی سے کہیں کہ وہ اس سورت یعنی سورہ یاسین کو زبانی یاد کر لے، کیونکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق سورہ یاسین پورے قرآن کا دل ہے
اور یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ میرا جی چاہتا ہے کہ سورہ یاسین ہر مسلمان مرد و عورت کے دل میں محفوظ ہو، لہٰذا بیٹی سے کہیں کہ وہ سورہ یاسین کو حفظ کرنے کی کوشش کرے، لیکن جب تک یاد نہ کر سکے تب تک اوپر سے دیکھ کر تلاوت کرے۔ ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ سورہ یاسین کی تلاوت کرنے سے جوان غیر شادی شدہ اور شادی شدہ تمام بیٹیوں کے مقدر بدل جاتے ہیں۔ جن جوان بیٹیوں کے رشتے نہیں مل رہے ان کے لیے اس عمل کی برکت سے اچھے رشتے خود چل کر ان کی دہلیز پر آنا شروع ہو جائیں گے، اور جن شادی شدہ بیٹیوں کو اپنے گھروں میں مشکلات کا سامنا ہے تو اس عمل کی برکت سے ان کا نصیب چاند کی طرح چمک اٹھے گا، پورے سسرال کی آنکھوں کا تارا بن جائیں گی اور سسرال میں ان کی ہاں میں ہاں اور ان کی نہ میں نہ ہوگی۔ جن بیٹیوں کو سسرال میں ذہنی و جسمانی کسی بھی قسم کی اذیت دی جاتی ہے تو وہ ہر نماز کے بعد سورہ یاسین پڑھ کر قرآن پاک کی مشہور آیت کریمہ کا ورد کرتی رہا کریں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ انشاءاللہ جو لوگ ان کو اذیت اور تکلیف پہنچاتے ہیں وہ اپنی اس حرکت سے خود بخود تائب ہو جائیں گے، انہیں دکھ دینے والے اپنے اس عمل کو خود ہی چھوڑ دیں گے۔ سورہ یاسین اور آیت کریمہ کے اس عمل کی برکت سے بیٹی کی ہر طرح کی پریشانی اور فکر و فاقہ جاتا رہے گا انشاءاللہ۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ بیویوں پر خامند اور ان کے والدین کا بھی حق ہوتا ہے، لہٰذا اپنی استطاعت کے مطابق ان کی خدمت کو ملحوظ خاطر ضرور رکھیں اور انہیں اپنی طرف سے کسی طرح کا دکھ اور تکلیف ہرگز نہ پہنچائیں۔ یہ عمل انتہائی پر تاثیر اور حیران کن حد تک کامیاب عمل ہے۔ اس عمل سے نہ صرف سسرال میں تمام مشکلات دور ہوں گی بلکہ ایسی مائیں جو یہ عمل کرتی ہیں تو ان کی اولادیں بھی کامیاب و کامران ہوں گی، ہر طرف سے انہیں خوشخبریاں ملنا شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام شادی شدہ بہنوں اور بیٹیوں کے مقدر کا ستارہ روشن اور چمکدار فرمائے، نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔